बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, ये जो कहा जा रहा है कि एम्पायर न्यूट्रल हो गया है, इस्टेब्लिशमेंट और मौजूदा हुकूमत के दरमियान कुछ फासले पैदा हो चुके हैं और जिसकी तस्दीक पिछले कुछ दिनों से हालात और वाक़यात ने भी की है, उसके 3-4 जो हैं वो मुहर्रिकात हैं। हम एक एक का जायज़ा ले लेते हैं। असल में हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट के कुछ हलके हैं वो काफ़ी महीनों से हुकूमत वक्त को एडवाइस दे रहे हैं कि पंजाब हुकूमत के मामलात अवामी तवक्कुआत के मुताबिक नहीं है। ख़ास तौर पर सीएम पंजाब बुज़दार साहब के हवाले से, उनकी परफॉर्मेंस के हवाले से, तो उनकी कारकर्दगी पर उठने वाले सवालात बराह रास्त इस्टेब्लिशमेंट पर भी असरात मुरतब कर रहे हैं। इसलिए बेहतर है कि आप अपनी पार्टी में से कोई और आदमी आगे ले आएँ, या फिर चौधरी निसार अली खां की भी तजवीज़ पेश की गई है और ये 3-4 मरतबा ये एडवाइस दी गई है या डिस्कशन की गई है। लेकिन इमरान खान ने हमेशा बुज़दार साहब को सपोर्ट किया है और वो अपने मौके पर आज भी कायम हैं। दूसरी बात यह है कि मियां नवाज शरीफ के और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान भी कुछ मामलात पस पर्दा तय हुए थे और उन्हीं मामलात के तय होने की रोशनी में ही मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान से चले गए थे और उसमें यह भी तय हुआ था कि कुछ अरसे बाद मरियम नवाज साहिबा भी पाकिस्तान से चली जाएंगी। यही वजह है कि कुछ अरसा मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज खामोश रहीं, लेकिन जब मरियम नवाज को बाहर ना जाने दिया गया तो फिर बायाक वक्त मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने इस्टेब्लिशमेंट को टारगेट किया और फौजी क़यादत का नाम ले लेकर उन्हें हदफ तनकीद बनाया। और ये पाकिस्तान की तारीख में इस तरह खुली बातें पहली दफ़ा कौम ने सुनी, दुनिया ने सुनी, आवाम ने सुनी। ज़ाहिर है इससे बड़ी awkward होती है पोजीशन इदारों की ख़ास तौर पर। इसलिए इमरान खान से फिर बिलवास्ता तौर पर कहा गया कि मरियम नवाज को जाने दिया जाए, लेकिन मुबैना तौर पर इमरान खान ने फिर इनकार कर दिया। जब पीडीएम की सियासत आगे बढ़ी, एहतजाजी तहरीक आगे बढ़ी और आसिफ अली जरदारी ने इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर अपना एक किरदार अदा किया और एक हद से आगे अपोजिशन जमातों को ना जाने दिया या उन्हें रोका टोका और असम्बलियों से भी मजमूई तौर पर रिज़ाइन ना दिए गए जरदारी साहब की एडवाइस पर। इसी तरह के बहुत सारे ऐसे मामलात थे जो मियां नवाज शरीफ या मरियम नवाज साहब बहुत आगे जाने चाहती थी, लेकिन आसिफ अली जरदारी ने वही किया जो उन्हें कहा गया। तो उसके बदले में हमारे ताकतवर हलकों ने मौजूदा हुकूमत से ये चाहा कि आसिफ अली जरदारी को कुछ रियायतें दी जाएँ जो उनके जो मुकदमात हैं नैब में ज़ेर समात। लेकिन फिर प्राइम मिनिस्टर ने इससे इत्तेफाक नहीं किया और किसी भी तरह के एनआरओ देने से इनकार कर दिया। यही वजह है कि फिर ताकतवर हलकों ने इमरान खान को दबाव में लाने के लिए ये जो 10-15 दिन ये चाय की प्याली में जो तूफ़ान उठाया गया है, वो सारे सिलसिले वाक़यात जो हैं वो ज़हूर पजीर हुए। लेकिन जब गिलानी साहब जीत गए और शेख साहब हार गए तो फिर भी इन्हीं हलकों की तरफ से प्राइम मिनिस्टर को ये मैसेज दिया गया आला तरीन क़यादत की सतह पर कि आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ना लें। लेकिन इमरान खान ने अपनी पॉलिसी अख्तियार की, क्योंकि पूरे मुल्क में अपोजिशन की तरफ से बड़ा शोर मचाया जा रहा था कि प्राइम मिनिस्टर एतमाद का वोट खो चुके हैं, एतमाद का जो एक उन्हें मैंडेट है वो खो चुके हैं कौमी असम्बली से। इसलिए उन्होंने अपनी की और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लिया। उसका फ़ायदा उन्हें ये हुआ कि अपोजिशन के जो शोर था वो आर्जी तौर पर थम गया और उन्हें इखलाकी तौर पर एक फ़तह नसीब हुई। और इसकी वजह से इस्टेब्लिशमेंट को भी बहरहाल एक तवक्कुआत के बरक्स एक झटका सा महसूस ज़रूर हुआ। लेकिन अब भी हमारी इस्टेब्लिशमेंट यही चाहती है कि पंजाब में बुज़दार साहब को तब्दील किया जाए, भले वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब आ जाएं या पीटीआई में से कुछ ऐसा बंदे आगे आ जाएं जो सबके लिए काबिल कबूल हों और ख़ास तौर पर जिनकी कारकर्दगी बहुत अच्छी हो। लेकिन इमरान खान साहब आज भी
بزدار صاحب کی نہ صرف تعریف کرتے ہیں بلکہ ان کی کارکردگی کو بھی سراہتے ہیں، جو دراصل اسٹیبلشمنٹ کے لیے اور اپوزیشن حلقوں کے لیے ایک میسج ہوتا ہے کہ عمران خان آج بھی بزدار صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ پھر بلاول بھٹو زرداری نے نہ صرف حمزہ شہباز سے ملاقات کی ہے بلکہ چودھری برادران صاحب سے ملاقات کی ہے تاکہ پنجاب میں عدم اعتماد کی تاریخ لائی جائے، لیکن اس میں نون لیگ کو کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ اس کی دو بنیادی وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ بزدار انہیں وارے کھاتا ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بزدار صاحب کی کارکردگی اتنی اچھی نہیں ہے اور ان کی ناقص کارکردگی کی بنیاد پر ہی وہ اگلا الیکشن آسانی سے جیت جائیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر عدم اعتماد کی تحریک بزدار صاحب کے خلاف کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر مریم نواز صاحبہ تو چیف منسٹر نہیں بنتی، پھر جو ہے حمزہ شہباز سے جو ہے شریف آگے آ جائیں گے، اور ان کے فیملی کے معاملات اس طرح ہیں کہ وہ کسی بھی صورت میں نہیں چاہتے کہ جو ہے وہ شہباز شریف یا ان کا بیٹا جو ہے وہ سی ایم بن جائے، اس لیے ان کے نزدیک یہی بہتر ہے کہ جو بزدار صاحب ہیں وہ باحیثیت چیف منسٹر چلتے رہیں۔ اس لیے قرین قیاس یہی ہے کہ بزدار صاحب جو ہیں وہ کام کرتے رہیں گے کیونکہ عمران خان صاحب آج بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ جہاں تک زرداری صاحب کو NRO دینے کا تعلق ہے یا مریم نواز صاحب کو ملک سے باہر بھیجنے کی اجازت دینے کا تعلق ہے، وہ عمران خان آج بھی اپنے موقع پر قائم ہیں، اور یہ میسج نہ صرف میل ملاقاتوں میں مذاکرات میں اسٹیبلشمنٹ کو پرائم منسٹر کی طرف سے دے دیا گیا ہے، بلکہ وہ عام طور پر کھلے جلسوں میں بھی، اپنے انٹرویوز میں بھی اور پریس کانفرنس میں یہ کھل کر بتا رہے ہیں کہ نہ تو وہ NRO دیں گے اور نہ ہی ان کرپٹ لوگوں کو معاف کریں گے اور نہ ہی مریم نواز کو باہر جانے دیں گے، بلکہ نواز شریف کو یہ ملک واپس لائیں گے۔ اس لیے اگر آپ دیکھیں تو ایک لحاظ سے طاقتور حلقوں اور پرائم منسٹر ہاؤس کے درمیان کہیں نہ کہیں انویزیبل ٹینشن کی سی کیفیت جو ہے وہ موجود ہے، کیونکہ عمران خان نے ایجنسیوں کے سامنے یہ سوال بھی اٹھایا ہے کہ اگر 1 ارب 60-70 کروڑ مبینہ طور پر پیسے خرچ ہوئے ہیں سینٹ کی سیٹ پر، تو پھر ایجنسیوں نے پرائم منسٹر کو یہ رپورٹ کیوں نہیں دی؟ یا تو پھر یہ ان کی فیلئر ہے یا پھر یہ ان کی رضامندی سے یا ان کے اما سے یہ پیسے خرچ کیے گئے ہیں، اور یہ دونوں ایسے سوالات ہیں جن کا جواب ایجنسیوں کے پاس نہیں تھا۔ تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں، ساری ڈیولپمنٹس ایسی ہیں جیسے یہ لگتا ہے کہ پولیٹیکل ایشوز کے حوالے سے، ملک کے اندرونی معاملات کے حوالے سے موجودہ حکومت اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کے درمیان فکر و نظر کا اختلاف بہرحال موجود ہے۔ البتہ یہ ایک خاص لیمٹس کے اندر موجود ہے، ابھی تک اس نے کوئی لیمٹس کراس نہیں کی۔ البتہ جہاں تک انٹرنیشنل ایشوز کا سوال ہے اس میں ہماری حکومت اور اسٹیبلشمنٹ بالکل ایک پیج پر ہیں، بھلے وہ بھارت کے ساتھ تعلقات کا معاملہ ہو، بھلے وہ افغانستان کے حوالے سے امریکہ کی پالیسی ہو، یا عرب ممالک کے ساتھ معاملات ہوں، یا سی پیک اور گوادر کے حوالے سے چین کے ساتھ تعلقات ہوں، ان تمام معاملات پر ہماری اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی حکومت بالکل ایک پیج پر ہیں۔ البتہ ملک کے اندر پولیٹیکل ایشوز کے حوالے سے، باقی تمام سیاسی جماعتوں کے حوالے سے اب اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی حکومت کے درمیان بہرحال کہیں نہ کہیں اختلافات اپنی جگہ پر موجود ہیں، اور امکانات یہی ہیں کہ یہ اختلافات وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید بھی بڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے YouTube چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، بیل آئیکن یعنی گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں فوراً پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔